अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की वाहद और बाएतमाद फाउंडेशन जो आपको बगैर सूद के कारोबार, घर, स्टूडेंट्स के लिए, शादी के लिए या किसी भी ज़रूरत के लिए फौरी तौर पे 5 लाख की रकम देती है। इस अदारे से अगर आपको रकम चाहिए बगैर सूद के तो सिर्फ़ एक फ़ोन कॉल करने से आप ले सकते हैं। पाकिस्तान के हर शहर से इस कर्ज के लिए अप्लाई किया जा सकता है। अक़ुव्वत फाउंडेशन एक ऐसा अदारा है जिसके ज़रिए आपने सिर्फ अप्लाई करना है। एक कॉल करने के बाद ज़रूरी कुछ कागजात हैं जो आपको देने होंगे और ये अदारा आपको बगैर सूद के रकम देगा 5 लाख तक का। इसमें आपको अप्लाई कैसे करना है और तफसीलात की डिटेल्स अगर आपको चाहिए तो वेबसाइट स्टेज ऑफ सिटी ओपन करें। आप इस वेबसाइट को जब ओपन कर लेते हैं तो यहाँ के लोन के बटन पे क्लिक करें, जिसे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। इस वेबसाइट पे आपको लोन ऐप पे क्लिक करने के बाद मोबाइल एप्लीकेशन लोन की भी इंफॉर्मेशंस मिलती हैं, लेकिन लोन पे क्लिक करने से आपके पास ये पेज कुछ अगला इस तरह ओपन होके आ जाएगा, जहाँ पे अक़ुव्वत लोन स्कीम 2024 का लिंक एक्चुअल वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद इस पेज पे आप आ सकेंगे। अक़ुव्वत फाउंडेशन से आप PM यूथ बिजनेस लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको बिज़नेस लोन के लिए जो कि प्राइम मिनिस्टर का लोन के लिए आपने अप्लाई करना है तो आपकी उम्र 18 साल से लेकर 60 साल तक और आपके पास सिर्फ वैलिड ID कार्ड होगा तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको इस अदारे से आपको कर्ज चाहिए तो किस किस पर्पज़ के लिए मिल सकता है, जिसमें आपको फैमिली में किसी भी ज़रूरत की, आपको एमरजेंसी में रकम की ज़रूरत आ पड़ी है, एग्रीकल्चर का आप कारोबार करते हैं, घर के लिए आपको कर्ज चाहिए, तालीम के लिए कर्ज चाहिए, आपके घर में कोई बीमार है, हेल्थ के लिए, किसी इमरजेंसी में कोई बीमारी के लिए कर्ज ले सकते हैं, आपके घर में शादी है, आपकी अपनी शादी है या इमरजेंसी में आपको किसी भी कर्ज की ज़रूरत है तो ये अदारा आपको रकम फराहम कर रहा है 5 लाख तक की। इसमें से किस किस प्रोग्राम के लिए आप कितनी कितनी रकम ले सकते हैं और किस पर्पस के लिए आपने रकम के लिए जो अप्लाई करना है तो आपको कितना कर्ज मिलेगा, यहाँ पे कुछ स्टेप दिए गए हैं। सबसे पहले प्रोग्राम का आपको पता होना चाहिए कि ये अदारा पाकिस्तान में किस किस शहरों में काम कर रहा है और आपके शहर में इनका दफ्तर कहाँ पे है और आपको कॉल कैसे करनी है। सबसे पहले ये बता दें कि अगर आपको कोई फैमिली पर्पस के लिए कर्ज चाहिए तो इसकी सिर्फ 200 रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है जो आपको अदा करनी होगी और ये कर्ज आपको 10 माह से लेकर 36 माह तक दिया जाता है, यानी कि 3 साल तक का आप कर्ज ले सकते हैं। 50,000 तक का एग्रीकल्चर के लिए, 50,000 तक का अगर आपको कोई हाउसिंग के लिए चाहिए, 1 लाख तक का एजुकेशन के लिए, 50,000 का हेल्थ के लिए, 50,000 शादी के लिए, 50,000 और एमरजेंसी में 50,000 के अलावा आपको किसी स्कूल के लिए कर्ज चाहिए तो 1.5 लाख तक का ले सकते हैं। लेकिन इसमें 5 लाख की रकम नहीं है और 5 लाख की रकम अगर आप इससे बढ़ के लेना चाहते हैं उसकी तफसीलात आगे चल के आपको मिलेंगी। अक़ुव्वत फैमिली लोन के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं 10% से 10 महीनों से लेकर 36 माह तक के लिए आपको 10,000 से लेकर 50,000 तक का ये अदारा फाउंडेशन आपको रकम दे रहा है, जिसकी सिर्फ एप्लीकेशन फ़ीस 200 रुपये आपने अदा करनी है और ज़ीरो प्रॉफिट रेट बगैर सूद के आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने का तरीका एग्रीकल्चर के लिए, हाउसिंग के लिए, एजुकेशन के लिए, हेल्थ के लिए, मैरिज के लिए, शादी यानी कि आपके घर में आपकी अपनी है या किसी की है तो उसके साथ आपको इमरजेंसी के लिए कितनी देर के लिए कर्ज दिया जा रहा है, एप्लीकेशन अप्रूवर के साथ किसी भी पर्पस के लिए आप कर्ज लेते हैं तो बगैर सूद के आपको ये अदारा कर्ज देता है। अक़ुव्वत फाउंडेशन से सूद के बगैर कर्ज लेने के लिए सबसे पहले आपके पास जो ज़रूरी कागजात होने चाहिए, आपके पास वैलिड ID कार्ड होना चाहिए, आपकी उम्र 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 62 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आपको इसके बाद जो इसकी जो डिटेल चाहिए, एक फैमिली का एक ही मेंबर अप्लाई कर सकता है, लेकिन आपकी जो फैमिली में से कोई 2 ऐसे बंदे इस चीज़ की गारंटी दे कि ये बंदा वाकई ही ज़रूरत जिसके लिए कर्ज ले रहा है उसको ज़रूरत है और वो बंदा, ये 2 बंदे आपकी इस चीज़ की गारंटी देंगे, वो एज अ गारंटर अक़ुव्वत फाउंडेशन के बाद अपना ID कार्ड या ज़मानत देंगे कि ये बंदा अपनी ज़रूरत पूरी होने के बाद माहाना किस्त अदा करता रहेगा।
آپ کو اس ادارے سے اگر قرض لینا ہے تو تقریباً 2.5 کلومیٹر تک آپ کے اس ادارے کا آفس آپ کے گھر کے پاس ہونا چاہیے۔ اب آپ یہ کہیں گے کہ ہمارے گھر کے نزدیک 2.5 کلومیٹر تک اگر ان کا آفس نہیں ہے تو بے فکر ہے، پاکستان کے 500 سے زیادہ برانچز ہیں اور یقیناً ہر چھوٹے بڑے شہر میں ان کی آپ کے نزدیکی گھر میں برانچ آپ کو مل جائے گی۔ اور کیسے ملے گی، آپ اس سے رابطہ کیسے کریں گے، آپ کو آگے چل کے بتاتے ہیں۔ آپ نے 2 گرنٹر جو لے کے جانے ہیں ان کے آئی ڈی کارڈ کے ساتھ ان کا بھی آئی ڈی کارڈ ویلڈ ہونے چاہیے اور آپ کے بھی ویلڈ ہونے چاہیے۔ یہاں پہ پرائم منسٹر لون ہاؤسنگ اسکیم کے تحت آپ 5 لاکھ کا رقم لے سکتے ہیں، جس کے لیے آپ کو واپسی 13 ماہ سے لے کے 60 ماہ تک کرنی ہے۔ اس کے لیے آپ کو اپلائی کیسے کرنا ہے، چاہے وہ آپ کوئی شادی کے لیے، کوئی گھر میں ضرورت کے لیے، ایمرجنسی میں کسی بھی ضرورت کے لیے آپ کو قرض چاہیے تو آپ کسی کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اقوت فاؤنڈیشن کی پاکستان میں کہاں کہاں پہ برانچز ہے جہاں پہ آپ انہیں صرف ایک کال کرنے کے بعد اپنی ضرورت بتا کے ان کے دفتر میں جا کے قرض لے سکتے ہیں۔ اقوت آل برانچز لسٹ کلک کیا گیا بٹن پہ کلک کرنے کے بعد ہر شہر کا فون نمبر یہاں پہ آ جائے گا، پتہ آ جائے گا، جہاں پر آپ جا کے ان کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرنے کے بعد اپنی رقم لے سکتے ہیں جو آپ ضرورت کے لیے قرض میں اپلائی کر رہے ہیں۔ اگر ان کے ہیڈ آفس سے آپ کال کر کے مزید انفارمیشنز لینا چاہیں وہ بھی نمبر یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ آپ یہ کلک کیا گیا بٹن پہ کلک کرتے ہیں، برانچ نیٹ ورک یہاں پہ دیکھیں، یہ تمام پاکستان کے پنجاب، سندھ، کے پی کے، بلوچستان اور آپ گلگت بلتستان کی تمام شہروں میں ان کی برانچز ہیں، یہ جو آپ بلو سٹار میں دیکھ رہے ہیں۔ نیچے ہی آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو تمام شہروں کے فون نمبر اور ایڈریس لکھے ہوئے مل جائیں گے۔ آپ کے ڈسٹرکٹ وائز کہاں کہاں پہ ان کا آفس ہے، چاہے اس ٹائم پنجاب میں ہے، اگر آپ آ کے یہاں پہ ان کے کوئی بھی پنجاب کا میں نے آ کے سیکوینس وائز کر دیا ہے، آپ آ کے اس کو ڈسٹرکٹ وائز اگر دیکھنا چاہیں کہ آپ کے ڈسٹرکٹ وائز جیسے آپ اس کو جس طرح بھی سرچ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اب جیسے میں نے یہاں پہ ایبٹ آباد آ گیا، اٹک، نیچے ہی آنے کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ بہاولپور کے بعد یہاں پہ بکھر کی ڈسٹرکٹ کی تمام جو ان کے آپ کے نزدیکی ان کے دفتر، ان کا ایڈریس اور فون نمبر آ جاتا ہے۔ نیچے ہی آنے کے بعد آپ آتے جائیں گے تو مختلف شہروں کے یہاں پہ آپ کے پاس ان کے فون نمبر آتے جائیں گے اور ہر فون نمبر کے ساتھ اس کا ایڈریس بھی لکھا ہوا آپ کو ملے گا۔ آپ کو اپنے شہر وائز اگر جس بھی ان کے دفتر کی ڈیٹیل چاہیے، آپ جس بھی شہر سے ہیں اور ان میں آپ نے اپلائی کرنا ہے تو آپ پہلے یہاں پہ آ کے لسٹ کو چیک کریں گے۔ اب جیسے اگزامپل میں یہاں پہ گجرانوالہ سے ہوں، میرے گجرانوالہ میں یہ تمام برانچز ہیں، آپ اپنے شہر وائز چیک کریں گے۔ گجرانوالہ میں جیسے جناح روڈ پہ اس کی برانچ ہے، مسلم روڈ پہ، اسی طرح آپ کو دا بینک آف پنجاب کالونی میں اس کی سیالکوٹ روڈ پہ برانچ ہے، شیخ پورہ روڈ پہ برانچ ہے۔ یہ میں اس لیے آپ کو برانچز کی بات بتا رہا ہوں کہ چونکہ گجرانوالہ کے لوگ جو اس اپنے نزدیکی برانچ کی یہاں پہ ڈیٹیل ایڈریس جان سکتے ہیں اور ہر ایڈریس کا فون نمبر بھی لکھا ہوا آپ کو مل جائے گا، جسے کال کر کے آپ مزید انفارمیشنز بھی لے سکتے ہیں اور ان کے دفتر میں جا کے ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق جو کاغذات میں نے آپ کو بتائے ہیں، کاغذات دینے کے بعد آپ کو ان کی ریکوائرمنٹ اور 2 گرنٹر لے کے جانے کے بعد آپ کو قرض مل سکتا ہے۔ لیکن سب سے پہلے آپ کو یہ لسٹ چیک کرنی پڑے گی کہ آپ کے شہر میں آپ کے نزدیکی کون سی برانچ ہے جہاں پہ آپ نے جانا ہے۔ اب مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایک ایسی برانچ میں چلے جائیں جو آپ کے گھر سے دور ہے، آپ نے نزدیکی برانچ میں ہی جانا ہے۔ اور نزدیکی برانچ میں جانے سے پہلے آپ ان کے جو مین، یہ دیکھیں یہاں پہ ہر ایک کا فون نمبر جس کا دیا ہوا ہے، نیم آف ایریا مینیجر، جو مینیجر ہے اقوت فاؤنڈیشن کی آپ کے گھر کی نزدیکی برانچ کا، اس کا نام اور اس کا فون نمبر لکھا ہوا ہے، اس کو پہلے کال کر کے پہلے اپنی ساری ڈیٹیلز پوچھ لیں اور ان سے پوچھ لیں کہ میں اس ضرورت کے لیے قرض لینا چاہ رہا ہوں۔ وہ آپ کی ضرورت کو پہلے سن لے گا اور آپ کو بتائے گا کہ آپ یہ کاغذات لے کے ہماری اس نزدیکی برانچ میں آئیں۔ پھر آپ برانچ میں جائیں گے اور وہاں پر جانے کے بعد آپ کی ضرورت کے مطابق نمائندہ ویریفیکیشن کرے گا اور چیک کرے گا کہ آیا واقعی آپ اس ضرورت کے حقدار ہیں اور آپ کو یہ قرض واپس آپ کر سکیں گے۔ اور جو 2 گرنٹر آپ لے کے جائیں گے ساتھ تو وہ ان کی بھی ویریفیکیشنز کریں گے کہ آیا وہ آپ کے فیملی کے ہی 2 ممبر ہیں جو کہ آپ کی ذمہ داری لے رہے ہیں کہ یہ ضرورت پوری ہونے کے بعد آپ قرض واپس کر سکیں گے۔ یہ آپ کی ویریفیکیشن کر سکے گا
बैंक का मैनेजर जिसके आप फ़ोन नंबर अपनी यहाँ पे लिस्ट पे देख पा रहे हैं। इसमें सभी आप चेक करेंगे तो यहाँ पे ये तो मैंने कुछ बताया, नेक्स्ट पेजों में जाते जाएंगे तो हर पेज पे अलग-अलग हर शहर के, हर सूबे के एरिया मैनेजर्स फ़ोन नंबर की डिटेल्स मिलेंगी, जो कि आप आके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तकरीबन 560 इनके दफ्तर हैं पूरे पाकिस्तान में, जहाँ पे आप कर्ज के लिए अप्लाई कर सकते हैं अपनी नज़दीकी ब्रांच के लिए। अकवत फाउंडेशन एक पाकिस्तान का वाहिद अदारा है जो बगैर सूद के आपको किसी भी ज़रूरत के लिए